बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक माय यूट्यूब फैमिली टू माय न्यू व्लॉग। क्या हाल है, कैसे हैं आप सब? दुआ करती हूँ जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, कोई गम परेशानी आपकी ज़िंदगी में ना आए। आमीन सुम्मा आमीन। जी तो सबसे पहले आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो रमज़ान की। ये रहमतों और बरकतों का महीना हमारी ज़िंदगी में शुरू हो गया है और हम जो है आज चल रहे हैं इसी सिलसिले में अपनी ग्रॉसरी की शॉपिंग करने। इम्तियाज़ और आपके साथ मेरा ये व्लॉग ज़रा लेट हो गया है क्योंकि आप सबको तो मालूम है कि हम मिडिल क्लास फैमिली, जब तक हमारी पे ना आए, तनख्वाह ना आए, हम जो है ग्रोसरी को नहीं जा सकते। इसीलिए जी इस बार हमारी जो है ना तनख्वाह थोड़ी लेट हो गई थी और आज जो है ना हमें जब तनख्वाह मिली तो फिर हम भी जो है ना रमज़ान की ग्रोसरी करने आए और हमारे साथ मिलके हमारी ग्रोसरी में शामिल हों और देखें हम क्या क्या यहाँ से ले रहे हैं, क्या क्या चीज़ें हमें चाहिए। मुझे उम्मीद है कि आपको जो है ना मेरा ये व्लॉग भी बहुत पसंद आएगा और जो मैं ग्रोसरी करूँगी आपको वो भी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी और वो मैं आपके साथ सबसे एंड में जो है ना शेयर करूँगी। यार यहाँ इम्तियाज़ के स्टोर की क्या तो बात है, चाहे वो कहाँ पे भी हो, कराची में हो, इस्लामाबाद में हो, इस स्टोर में बंदा जब एक बार जाता है ना तो एक छत के नीचे जो इन्होंने पूरी दुनिया को इकट्ठा किया हुआ है ना कि दिल करता है कि सब की सब सारी चीज़ें जो है ना इंसान उठा ले, लेकिन अपने बजट के हिसाब से अपनी ज़रूरत की चीज़ें हमें लेनी पड़ती हैं क्योंकि हमारा बजट ना आउट हो जाए। और आपको तो जैसे मालूम है कि इस महीने में माशाल्लाह माशाल्लाह ख़र्चे जो है ना ज़्यादा होते हैं। कभी हम कहीं पे इफ्तारी पे जाते हैं, कभी हम किसी को इफ्तारी पे बुलाते हैं। तो इसीलिए तरह ना हमने सोच समझ के इस महीने में जो होती है ना अपने बजट के अंदर रह के शॉपिंग्स करनी होती है क्योंकि यार एक तो शॉपिंग नहीं है ना, अभी हमने करनी है ग्रोसरी की शॉपिंग। और इससे पहले मैं आपको दिखा चुकी हूँ कि जी मैं जो है ना खन्ना पुल से सब्जियां वगैरह ले आई थी क्योंकि उस वक्त वो सब्जियों का रेट जो था ना बहुत सस्ता था, मुनासिब था। और मैं फिर जाके तो एक ही बार जो है ना खन्ना पुल से सब्जियां ले आई थी। इस वक्त यार जो सब्जियों की प्राइस है ना वही टू मच, इतनी महंगी हो गई हैं फिर एकदम से। लेकिन शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि मैंने जो है ना वो सारी चीज़ें लेके तो इनको सेव कर लिया है। और जो मैंने रमज़ान की तैयारी शुरू की थी और मैंने 2 वीडियो बनाई थी, उसके बाद मैंने कोई वीडियो नहीं बनाई। उसकी वजह ये थी कि यार मेरी तबीयत अचानक से बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी। मुझे बहुत तेज़ बुखार हुआ था, मेरा गला ख़राब था, जिसकी वजह से आपने आखिरी मेरे व्लॉग में भी देखा था कि मेरी किस कदर आवाज़ जो है ना ख़राब थी। बस वो तबीयत जो है ना इस बार कुछ ज़्यादा ही ख़राब है। अभी भी मेरी तबीयत ठीक नहीं है, लेकिन जब ये रहमतों और बरकतों वाला महीना शुरू हो गया तो ज़ाहिर सी बात है फिर हमने भी जो है ना इसी बिस्मिल्लाह के साथ अपने महीने का आगाज़ करना है और अपने घर के लिए जो चंद चीज़ें लानी है हमने अपने बजट के हिसाब से वो ग्रोसरी तो लाजमी करनी है। अच्छा यहाँ जो है ना जब हम आए ना ग्रोसरी करने तो मुझे तो जो इस बार इनके स्टोर में ये बर्तन नज़र आए, उफ क्या तो ये बर्तन थे इनके पास। इतने खूबसूरत बर्तन हैं, इतने खूबसूरत बर्तन। आप सबको तो मालूम है कि बर्तन तो मेरी कमज़ोरी है। मैं भी जी इनको देखने के लिए, इनकी प्राइस चेक करने के लिए चली गई। इम्तियाज़ जो हमारा यहाँ पे है ना ये 3 हिस्सों पे डिवाइडेड है। एक जो है बेसमेंट है, एक फर्स्ट फ्लोर है और एक जो है ना थर्ड फ्लोर है। मतलब मैं जो ये मैंने ग्रॉसरी की है ना ये बेसमेंट में और फर्स्ट फ्लोर की। अभी मैं ऊपर वाले फ्लोर पे गई नहीं क्योंकि अभी मुझे वो चीज़ें नहीं चाहिए थी जो मैं उस फ्लोर पे जाती। वहाँ पे तो जी कपड़े हैं, जूते हैं, बच्चों के, बच्चियों के, लेडीज़ के, मर्दों के, वहाँ पे हर किस्म की वैरायटी है, स्टिच है, अनस्टिच है। तो वहाँ पे आपको जो है ना जूते मिलेंगे, ज्वेलरी मिलेगी, आपके जो है ना बैग्स वगैरह मिलेंगे, मेकअप मिलेगा, मतलब हर चीज़ जो है ना आपको वहाँ पे मिलेगी। वहाँ पे न्यू बॉर्न बेबी की चीज़ें होती हैं
مطلب آپ کو جو ہے نا بچوں کی ٹوائز وغیرہ، بس اس طرح جو ہے نا انہوں نے اتنا خوبصورت یہ امتیاز سجایا ہے نا کہ بندہ جو ہے نا جب جاتا ہے تو دل کرتا ہے کہ اوپر جائے۔ ہمارا بھی دل کر رہا تھا، لیکن عادی نے کہا کہ مما چلیں اوپر۔ میں نے کہا نہیں عادی یار، اس بار نہیں جائیں گے، ہم جو ہے نا نیکسٹ ٹائم جائیں گے، کیونکہ ابھی ایک تو میری طبیعت ٹھیک نہیں تھی، دوسرا ہادی کے پپا کی بھی طبیعت ٹھیک نہیں تھی، وہ بھی ویٹ کر رہے تھے، ان کو بھی بخار تھا۔ میں نے کہا نہیں ابھی جو ہے نا ہمیں کچھ چاہیے بھی نہیں، تو جب ہم جو ہے نا رمضان کے مڈ میں دوبارہ آئیں گے نا تو اس وقت جائیں گے۔ اس وقت جو ہوتی ہے نا ورائٹی بھی فل آئی ہوئی ہوتی ہے، اور پھر بندہ جو ہے نا نظر مار کے جو ہے نا کوئی چیز پسند آ جاتی ہے تو پھر لے بھی لیتا ہے۔ اچھا امتیاز میں ایک بات جو ہے نا، ان کے ہر چیز کے جو ہے نا الگ الگ سیپریٹ ڈپارٹمنٹ ہیں۔ اب جیسے یہ دیکھیں یہاں پہ سرف ہے تو ہر قسم کی سرف ہے، ہر کمپنی کی سرف ہے، یہاں پہ آدھا کلو 2 کلو، مطلب اس طرح کی نا پیکنگ بھی موجود ہے کہ جس کو جتنی کوانٹٹی میں چاہیے وہ لے۔ یہ دیکھیں یہ جو ہے نا بچوں کی نا بکس کا ریک آ گیا، یہ جو ہے نا بچوں کی ٹوائز آ گئے۔ یہاں سے جب میں گزری نا تو یہ جو چھوٹی چھوٹی اسٹوریز بکس تھی نا بہت ہی پیاری تھی، ساتھ میں جو ہے نا یہ گفٹ کور بھی تھے، ساتھ جو ہے نا اور جو بچوں کی ٹوائز تھی یہاں پہ۔ میں نے کہا چلیں آج وزٹ کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ کیا نئی نئی چیزیں یہ لے آئیں، لیکن ورائٹی یہ اتنی زبردست لائے تھے، کیا تو ٹوائز کی ورائٹی تھی۔ یہ دیکھیے اتنے خوبصورت یہ بیگس تھے، یہ لنچ باکس تھے، مطلب ہر ایک چیز اتنی خوبصورت تھی۔ اور یہ جی دیکھیں ہادی صاحب کی کمزوری، یہ تو آ گیا ہے بیڈ پہ کہ مما یہ دیکھیں کتنی خوبصورت ہے۔ میں نے کہا بیٹا یہ بھی آپ کو لے کے دوں گی، لیکن فی الحال ہم یہ شاپنگ کریں جس کے لیے آئے۔ اچھا انہوں نے ساتھ میں نا یہ یہاں پہ نا ایک ریک، یہ 1 2 ریک انہوں نے یہ سجائے ہوئے ڈسپوزل برتنوں کے، کہ جیسے رمضان میں چاہیے ہوتے ہیں، جیسے افطاری لوگ کرتے ہیں اور وہ دیتے ہیں محلے میں لوگوں میں، تو وہ پھر ان کو جو ہے نا اس طرح کے ڈسپوزل چیزیں چاہیے ہوتی ہیں۔ مطلب یہاں پہ آپ دیکھیں نا آپ کو ہر ایک چیز، مطلب پرفیوم یہاں پہ جو ہے نا آپ کو شیمپو، تو اس کے ساتھ جو ہے نا ڈائی وغیرہ ہر چیز ملے گی، مطلب صابن، یہ دیکھیں یہاں پہ ہر قسم کے ہر کمپنی کے کلر پڑے تھے، جو ڈائی کلر تھے۔ یہاں پہ جو ہے نا بڑی پیکنگ تھی، چھوٹی پیکنگ تھی، اور یہاں پہ یہ مختلف قسم کے آئل تھے، اور اس طرف جو تھے یہ سارے جو ہے نا صابن تھے، شیمپو تھے، مطلب ہر ایک ورائٹی جو ہے نا امتیاز میں اچھے سے اچھی امپورٹڈ ورائٹی موجود ہے۔ مطلب یہاں سے آپ کو اوریجنل ورائٹی ملے گی۔ یہ دیکھیں یہ اتنے خوبصورت برش تھے، میں نے یہ ہیئر برش دیکھے، اور پرائزز بھی پھر جتنے خوبصورت یہ تھے پرائزز بھی اتنی زیادہ خوبصورت تھی۔ اچھا اس بار جو ہے نا انہوں نے، میں اوپر تو نہیں گئی تھی لیکن جب یہاں آئی نا تو یہاں دیکھا کہ یہاں پہ انہوں نے میک اپ کا جو سیٹ اپ تھا نا یہ نیچے لگایا ہوا تھا۔ ویسے یہ میک اپ جو ہے نا اوپر ہی ہوتا ہے، کیونکہ میں جب آخری بار بھی گئی تھی مجھے اپنے لیے نا چاہیے تھا میک اپ، تو میں اوپر ہی گئی تھی تو وہاں سے میں کچھ چیزیں لے آئی تھی۔ لیکن آج جب میں یہاں گئی نا تو انہوں نے یہ نیچے ہی جو ہے نا سارا سیٹ اپ کیا ہوا تھا، اور میں نے دیکھا لیکن انہوں نے یہ جو کارنر سجایا ہوا تھا بہت ہی خوبصورت سجایا تھا۔ یہاں پہ دیکھیں نا ہر کلر کے نیل پینٹ، تو یہاں پہ پینسلیں، یہاں پہ جو ہے نا برش، تو ہر چیز جو ہے نا میک اپ سے ریلیٹڈ ان کی نا موجود تھی۔ مطلب ہر کمپنی کے الگ الگ تھے، ہر کوالٹی کمپنی کی اپنی اپنی تھی، سب کے پرائس ڈفرینس تھے، کسی کے پرائس بہت زیادہ ہائی تھے، کسی کے نارمل تھے۔ مطلب یہ ہے کہ یہاں پہ اچھی چیزیں آپ کو ملیں گی نا۔ یہاں پہ جو میں نے خود سے جو یوز کی ہوئی ہیں 2 1 کمپنیاں یہاں پہ وہ موجود تھی۔ میں رواج کی جو ہے نا چیزیں یوز کرتی ہوں میک اپ میں، ان کی پروڈکٹ بہت اچھی ہے اور میرے اسکن کے ساتھ سوٹ بھی ہوتی ہے۔ میں اکثر جو ہے نا میک اپ رواج کا لیتی ہوں، بہت اچھی چیزیں ہیں ان کی۔ تو اس پہ یہ ہے کہ ایک تو وہ ان کی پروڈکٹ بھی بہت اچھی اور ریزنیبل پرائس میں۔
اچھا جی، وہاں سے ہو کے نا تو ہم یہاں پہ آ گئے تھے مسالے لینے۔ یہ دیکھیں نیشنل کے شان کے سارے مسالے موجود تھے، ساتھ ہی جو ہے نا ہم یہاں سے گزرے تو یہ آئل وغیرہ بھی تھا، ساتھ ادھر ہی جو نا دالیں تو چاول، تو یہاں پہ جو نا ہر چیز، کیچپ، مایونیز، تو ہر چیز یہاں پہ موجود تھی۔ ہم نے یہاں سے کر لی بس اپنی جو کرنی تھی، ہم نے شاپنگ وہ ختم کر دی۔ پھر ہم جو ہے نا اوپر والے فلور پہ جا رہے تھے، اور یہاں آ کے نا تو ہادی صاحب کو تو لگ گئی جی بھوک، اور کہتا ہے مما میں نے تو یہ پیسٹریز کھانی ہے۔ میں نے کہا چلو آؤ، تو میں جو ہے نا دیکھتی ہوں آپ نے کون سی پیسٹری لینی ہے۔ اور یہ جو کیک ہے نا یار، یہ مجھے بہت ہی فروٹ کیک پسند ہے، اور دیکھا کہ میں جی، تو ہادی نے کہا کہ مما یہ چھوڑ دیں، آپ بعد میں دیکھ لیجیے گا، پہلے مجھے پیسٹری لے کے دیں، مجھے بہت زیادہ بھوک لگ رہی ہے، مجھے پیاس بھی لگ رہی ہے۔ میں نے کہا اچھا تو ٹھیک ہے، آپ جوس لے آؤ۔ تو جی یہ جا کے اپنے لیے ایک جو ہے نا کولڈ ڈرنک لے آیا۔ پھر ہم نے جو ہے نا یہاں سے ہادی کو میں نے پیسٹری دلا دی، میں نے اپنے لیے نمک پارے لیے، مجھے نمک پارے بہت پسند ہوتے ہیں، اسی لیے میں نے نمک پارے اپنے لیے لیے۔ بس جی وہاں سے ہم جو ہے نا، اور یہاں سے ہم نے لینی نہیں تھی، کیونکہ آج جو تھا نا پہلا روزہ تھا، اور آج جو ہادی کو ہم نے باہر چیزیں جیسے سموسے اور رول وغیرہ منگوائے تھے، تو وہ ہادی نے روزہ افطار کیا تھا، تو مطلب آج کا روزہ جو ہے نا ہم نے باہر سے چیزیں منگوا کے تو روزہ افطار کیا تھا۔ گھر میں جو ہے نا کچھ خاص نہیں بنایا تھا، کیونکہ گھر میں جو وہ چیزیں تھی، چند چیزیں موجود تھی، کچھ چیزیں نہیں تھی، اسی وجہ سے ہم آج جو نا امتیاز بھی آئے کہ ہم جو ہے نا یہاں سے اپنی گروسری کمپلیٹ کریں، اور کل انشاءاللہ جو ہے نا میں اپنی جو ہے نا گھر میں افطاری بناؤں گی، اور انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ تو یہاں پہ جو ہے نا ہم بلنگ کروا کے تو باہر آئے، اتنا آج جو تھا نا رش نہیں تھا، کیونکہ کل جو ہے نا میری سسٹر اور میری مدر گئی تھی، کہہ رہی تھی کہ آپی اتنا زیادہ رش تھا، اتنا زیادہ کہ ان کو تو 5-6 گھنٹے لگ گئے تھے امتیاز میں، اتنا زیادہ رش تھا۔ بلنگ پہ کہہ رہی تھی اتنا زیادہ ٹائم لگ گیا تھا، لیکن ہم الحمدللہ کہ اتنا زیادہ رش نہیں تھا، نارمل تھا، ہم آ گئے۔ یہاں پہ آئے نا باہر، تو یہ انہوں نے نا بائک رکھی، کوئی انعام شنام لگایا ہوا تھا اس پہ، اور یہ ایک چھوٹا سا انہوں نے کارنر سجایا ہوا تھا۔ پھر میں نے یہاں کی بھی چھوٹی سی ویڈیو بنائی، اور بس جی اب ہم جو ہے نا آ گئے تھے باہر، ہادی صاحب ٹرالی لے کے باہر آ گئے، اور میں نے جو ہے نا ہادی کی ایک تھوڑی سی ویڈیو بنائی۔ پھر ہادی کہتے مما آپ مجھے دیں، تو میں جو ہے نا امتیاز کی پوری جو ہے نا ویڈیو بناتا ہوں، تاکہ ہم جب آئے بھی تھے تو ہم نے ویڈیو بنائی، اور جائیں بھی تو ہم جو ہے نا ویڈیو بنائیں گے۔ اور جی یہ دیکھیں ماشاءاللہ، یہ جو ہے نا ہمارا جو ہم سودا لے آئے تھے، اپنی گروسری کی تھی، یہ وہ چیزیں تھی۔ اچھا اس میں سے جو ہے نا چند چیزیں جو ہے نا میں کھنا پور سے میں لے آئی تھی، جیسے میکرونیز، اسپیگٹیز، یہ یہاں سے جو ہے نا تھوڑی مجھے ایکسپینسو پڑتی ہیں، تو وہاں سے جو میں لے آتی ہوں ہول سیل کی شاپ سے، وہاں پہ مجھے نا کم ریٹ پہ ملتی ہیں، تو یہ اکثر میں جو ہے نا ہر مہینے بھی ہادی کے لیے نا وہیں سے ہی لے آتی ہوں۔ باقی جو تھی نا یہ ساری چیزیں تھی جو کچھ امتیاز سے پرچیز کی تھی، کچھ جو ہول سیل کی شاپ سے لے آئے تھے۔ بس یہ جو تھا نا ہمارا ابھی تک کا جو نا گروسری ہماری یہی تھی۔ مجھے یقین ہے آپ سب کو جو ہے نا میری گروسری پسند آئی ہوگی، اور ساتھ ہی جو ہے نا آپ سب ماشاءاللہ ماشاءاللہ کہا کریں، کیونکہ جو ہے نا میں ہمیشہ جو ہے نا سب کے لیے بہت سی دعائیں کرتی ہوں، ساتھ میں ماشاءاللہ کہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ سب کے گھروں میں جو ہے نا اسی طرح نا اپنے برکت سے جو دسترخوان ہے اللہ تعالیٰ رحمت سے برکت سے سجاتا رہے، اللہ تعالیٰ سب کے جو ہے نا گھروں میں خوشیاں دے، آمین۔ تو یہی جو ہوتی ہے نا چند چیزیں کہ ہم جو ہے نا اتنے ایک پورے سال میں ہمیں جو ہے نا ایک مہینہ ملتا ہے، 11 مہینے گزرنے کے بعد ایک مہینہ آتا ہے جو عبادت کا مہینہ ہوتا ہے، رحمت کا مہینہ ہوتا ہے، اور آپ دیکھیں کہ اسی مہینے میں جو ہے نا ہم لوگ اچھا اہتمام کرتے ہیں کھانے پینے کا۔ بس اللہ تعالیٰ جو ہے نا سب کے گھروں میں اسی طرح سحریوں اور افطاریوں کے نا دسترخوان سجاتے رہے، آمین۔
अच्छा जी, ये जो है ना मैंने लेकर आई, तो मैंने कहा अब्दुल को कि दे ज़रा सा छोटी सी एक क्लिप बनाऊं, क्योंकि अक्सर जब भी मैं सौदा लाती हूँ कभी मैं वीडियो बनाती हूँ कभी नहीं बनाती हूँ, लेकिन ये स्पेशल रमज़ान की ग्रोसरी, तो मैंने कहा चलो आओ आदि कि हम जो है ना छोटी सी वीडियो बनाते हैं, और ये जो है ना वीडियो मैंने अपने ब्लॉग में ऐड करनी है, क्योंकि अगर ये ऐड नहीं करेंगे तो यही होगा कि हमने पता नहीं क्या लिया क्या नहीं लिया। मैंने कहा चलो तो हम सबके साथ शेयर करते हैं अपनी खुशियाँ। तो बस ये हमने वीडियो बनाई, साथ में जो है ना मैं इतनी ज़्यादा थक गई थी, क्योंकि मैंने आपको बताया कि हमारी जो है ना तबीयत ठीक नहीं थी, और फिर हम इतनी मेहनत से जो ये ख़रीदारी करके आए गए, फिर मैंने ये सारा कुछ समेटना था, संभालना था। बस जब घर वापस आए ना यार, तो पूरे 10:15 हो गए थे। और इस टाइम तो आपको पता है गैस होती नहीं है, क्योंकि अगर गैस होती ना तो मैंने चाय ज़रूर बनानी थी, क्योंकि मेरे मियाँ भी कह रहे थे कि काश अगर ना गैस होती तो हम चाय बना के ना ज़रूर पीते। और हमें थकन भी बहुत हो गई है, लेकिन क्या करें अब, जब हमारे हालात ही ऐसे हैं कि हमारे पास 10 बजे के बाद गैस होती नहीं है, तो हम चाय कहाँ से बनाएं। मैंने कहा जी अब आप इंतज़ार करें, तो आपको जो है ना सहरी में चाय मिल जाएगी, साथ में आपको सहरी करने के लिए मैं नाश्ता भी बना लूँगी, साथ में वो भी कर लीजिएगा। तो अभी आप थोड़ा सा गुजारा करें। और यहाँ पे जो है ना ये हादी साहब ने अपनी पेस्ट्री खाने की शुरुआत कर दी थी, और खा के तो कहता है मम्मा बहुत ज़्यादा मज़े की। और सच में जब मैंने पेस्ट्री खाई तो वाकई यार बहुत मज़े की पेस्ट्री थी, और बहुत ही ज़्यादा फ्रेश पेस्ट्री थी। क्योंकि ना जब भी हम यहाँ से कभी कभार लेते हैं ना, तो कभी कभी हमें ऐसी भी पेस्ट्री मिल जाती है जो एक दिन की पहले वाली होती है, और उसमें ये टेस्ट नहीं होता। और आज जो ये थी ना ये वाकई बहुत टेस्टी थी। बस हमने वो पेस्ट्री खाई, फिर मैंने ये सारा सामान उठाया, इसको समेटा, फिर जो है ना चीज़ें रखने के लिए मैं अपने जार में लग गई, जो मैंने जो है ना पहले मेरे पास मौजूद थे। और यहाँ पे आपको पता है मेरे किचन में स्पेस इतना नहीं है कि मैं ज़्यादा जो है ना कहीं पे रख सकूँ। वो फिर मैंने सारे जो है ना बंद करके रख दिए थे। मैंने कहा जब मुझे किचन में इतनी जगह होगी कि मैं सारी चीज़ें रख लूँ तो मैं उतार लूँगी। बस वो तो फिर ना मैंने सोचा यही कि मैं इन सारी चीज़ों को डब्बों में डाल के तो मैं इसी अलमारी में रख दूँगी, क्योंकि यहाँ जहाँ पे मेरा पहले मेकअप हुआ करता था मैंने वहाँ से मेकअप उठा लिया है, और अब जो है ना मैंने ये खाने पीने की चीज़ें रख दी हैं। तो मुझे यकीन है आपको जो है ना मेरा ये व्लॉग बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा, और इसमें जो है ना आपको मेरी ये शॉपिंग भी बहुत पसंद आई होगी। तो जी करती हूँ इसी के साथ में अपने व्लॉग का एंड। उम्मीद है आपको मेरा ये व्लॉग बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा, और अगर आपको मेरा ये व्लॉग पसंद आया है तो आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा करें सब्सक्राइब, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ, और इस पर अच्छे अच्छे कमेंट्स करें। और जो न्यू देखने वाले हैं वो भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, और मेरे लिए दुआ करें कि अल्लाह करे मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ठीक हो जाए जल्दी। तो जो है ना आगे जो जितने रमज़ान के काम हैं, रमज़ान की जो खुशियाँ हैं, जो रहमतों और बरकतों वाला महीना है, मैं भी साथ साथ जो है ना रोज़े रखूँ, इबादतें करूँ, क्योंकि मेरी तबीयत भी ना बहुत ज़्यादा ख़राब रह रही है। मेरे अम्मा और बाबा को भी दुआ में याद रखिएगा, अल्लाह उनको सेहत दे, ज़िंदगी दे, क्योंकि आजकल उनकी भी जो है ना थोड़ी सी तबीयत ठीक नहीं है। मेरे बाबा के लिए भी बहुत ज़्यादा दुआएं कीजिएगा, क्योंकि मेरे बाबा की भी तबीयत ठीक नहीं है। अल्लाह उनको भी बहुत जल्दी सेहत और ज़िंदगी दे, आमीन सुम्मा आमीन। और बस इसी नेक दुआओं और तमन्नाओं के साथ मुझे दी इजाज़त। मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। मेरा व्लॉग आपको पसंद आया मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।